फंदा। रोहित कुमार एक कम गो और बेज़रर आदमी था। वो वीके कारपोरेशन में एक अकाउंटेंट की हैसियत से मुलाजिम था। उसका दुश्मन कैलाश हाल ही में आया था, बल्कि आया नहीं, बुलाया गया था। वो एक बेहतरीन सेल्समैन था। इसकी मकनातीसी शख्सियत और बेपनाह सलाहियतों पर कोई भी कंपनी फख्र कर सकती थी। यही वजह थी कि कारपोरेशन के सदर ने कैलाश को एक दूसरी कंपनी से तोड़ा था। ये वाकया सुन सीट क्लब से शुरू हुआ था। वीके कारपोरेशन का तकरीबन हर मुलाजिम इसका रुकन था और बाकायदगी से हर हफ्ते वहां जाया करता था, क्योंकि कारपोरेशन के सदर आनंद पाल सुबह से दोपहर तक गोल्फ खेलते और दोपहर का खाना भी वहीं खाते और शाम को बुर्ज शुरू हो जाता था। दूसरे मुलाजमीन आमतौर पर शाम के वक्त क्लब पहुंचते थे। इस वाकये की इब्तिदा इस रात क्लब से वापसी पर हुई थी। तुम उसकी सेहर अंगेज शख्सियत से मशहूर हो गई थी ना माधुरी? रोहित कुमार ने अपनी पत्नी से कहा। मीर तलब के लाश से है। बहुत जोर की नींद आ रही है, सो जाना चाहिए। उसने अपने पति के सवाल को नजरअंदाज करके गहरी सांस लेते हुए जवाब दिया। रोहित कुमार ने इसके लहजे से महसूस किया कि इसमें गुनूदगी का शायबा तक नहीं था। नींद तो मुझे भी आ रही है, लेकिन पहले तुम मेरी बात का जवाब दो, उसने इसरार किया। मैं नहीं, अलबत्ता तुम उसकी शख्सियत से नजर आते हो जैसे इसने तुम पर जादू कर दिया हो, माधुरी ने बेनियाजी से कहा। क्यों तुम हर वक्त उसका जिक्र करते रहते हो? वो एक झटके से बिस्तर से खड़ा हो गया। उसने ऐश ट्रे में सिगरेट का टूटा मसला, फिर मुड़ के माधुरी की तरफ देखा। वो बदस्तूर मुंह फेरे लेटी हुई थी। वो उसको तनकीदी नजरों से इस तरह देखने लगा जैसे पहली बार देख रहा हो। वो मेकअप की मदद से उम्र बढ़ने की निशानियां छुपाने में माहिर थी। इसके चेहरे के नकूश किसी कनवारी दोशीजा की तरह दिल फरेब थे। तुम देर तक इससे घुल मिलकर बातें करती रहे, रोहित कुमार ने इस पर इल्जाम लगाने के अंदाज में कहा। वाक़ई आखिर कितनी देर? तुमने वक्त का अंदाजा तो जरूर लगाया होगा। माधुरी का लहजा तल्ख और तुंद था। अगर वो कुछ कहता तो बात बढ़ जाती और फी अलहाल वो झगड़े के मोड में नहीं था। उसने ख्वाबगाह की रोशनी गुल कर दी और खामोशी से बिस्तर पर दराज हो गया। ख्वाबगाह पर अजीब असाब शिकन खामोशी तारी थी। ऐसी अजियत में नींद आने का तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। सच सच बुतो माधुरी। बिलाखिर इससे रहा ना गया। इसके सब्र का पैमाना लबरेज होने लगा तो उसने सुकूत को तोड़ते हुए पूछा। कैलाश के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? इसे माधुरी से किसी जवाब की कोई तवक्को नहीं थी, लेकिन खिलाफ तवक्को माधुरी खामोश नहीं रही। वो बोली, मुझे तो वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। वो अपनी बीवी के इस लहजे से बखूबी वाकिफ था। वो जब भी कभी किसी के मुतालिक कोई हतमी राय देती तो इसका लहजा ऐसा ही होता था, लेकिन न जाने क्यों इसे माधुरी का जवाब मुतमईन न कर सका। वो कुछ ज्यादा ही पुरएतमाद मालूम हो रही थी। हकीकत यह है कि माधुरी ने चंद लम्हों के तवक्कुफ के बाद कहा। आज की पूरी शाम काबिल नफरत थी। क्यों? इसलिए कि हर शख्स कैलाश के गिर्द परवाने की तरह मंडला रहा था। आखिर तुम्हारे सामने कैलाश की औकात और हैसियत ही किया। वो एक आम किस्म का सेल्समैन ही तो है, जिसे एक कंपनी से तोड़ा गया, लेकिन हालत ये थी कि क्लब में कोई अजनबी होता तो ये समझता था कि कारपोरेशन का सदर कैलाश है, और अब कोई मामूली क्लर्क जो बास को खुश करने के लिए इसका तवाफ कर रहे हैं। मैं पूछती हूं कि इसके पीछे हर शख्स कुत्ते की तरह दम क्यों हिला रहा था? पता नहीं, रोहित कुमार ने बेचैनी से कंधे उचकाए। दरअसल इसकी शख्सियत ही ऐसी है। वाकई? वो तंजिया हंसी। रोहित कुमार कुछ देर तक खामोशी से छत की तरफ घूरता रहा, फिर बोला। माधुरी डार्लिंग, मुझे खुशी है कि तुमने कैलाश को पसंद नहीं किया। अगर वो तुम्हें पसंद आ जाता तो मैं शायद खौफजदा हो जाता। तुम्हें खौफजदा होने की कतई जरूरत नहीं है मेरे पति देव। माधुरी ने इसे मुस्करा के देखा, फिर थोड़ी देर बाद बोली। चिल्लू, अब सो जाते हैं। लेकिन वो पिल भर के लिए भी सो ना सका और बड़ी बेचैनी से बिस्तर पर करवटें बदलता रहा और गौर से माधुरी की तरफ देखता रहा। कई मर्तबा इसने माधुरी के गहरे गहरे सांस सुनने की कोशिश की, जिनसे इसके कान आशना थे, लेकिन नाकाम रहा। हालांकि वो बिल्कुल साकित पड़ी हुई थी। माधुरी,
اس نے آہستہ سے سرگوشی کی لیکن اسے کوئی جواب نہ ملا۔ پھر اسے نہ جانے کب نیند آ گئی، سونے سے پہلے تک اسے یقین تھا کہ مادھوری جاگ رہی ہے۔ پیر کے روز صبح صبح کیلاش اس کے کمرے میں آ گیا۔ ہیلو مسٹر پروہت، اس نے بے تکلفی سے میز پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ پروہت کمار کو اس کی یہ بے تکلفی پسند نہیں آئی۔ وہ عمر میں کیلاش سے بڑا تھا اور ان کے تعلقات رسمی اور دفتری تھے۔ اسے اس کا پروہت پکارنا بہت ناگوار لگا تھا۔ وہ اسے خاموشی سے دیکھنے لگا۔ اور سواناؤ، مادھوری کیسی ہے؟ کیلاش نے سرسری انداز میں پوچھا۔ اس نے سوچا کہ ناموں کے بارے میں کیلاش کی یادداشت تیز معلوم ہوتی ہے۔ کامیاب سیلز مین کی ایک خوبی یہ تھی کہ وہ ہر شخص کا نام یاد رکھے اور اسے بے تکلفی سے استعمال کر سکے، اور اس معاملے میں کیلاش بہت آگے تھا۔ وہ کمپنی کے صدر کو بھی ان کے نام سے پکارتا تھا۔ پروہت اس کی آمد کا مقصد جاننے کے لیے بے تاب تھا۔ بظاہر کیلاش کو کاروبار کے سلسلے میں کوئی کام نہیں ہو سکتا تھا۔ ان دونوں کے شعبے بالکل جدا تھے۔ مادھوری بالکل ٹھیک ہے، پروہت کمار نے جواب دیا۔ کیا آپ کو مجھ سے کوئی کام ہے؟ نہیں، بس یوں ہی گپ شپ کرنے آ گیا تھا۔ کیا آپ بہت مصروف ہیں مسٹر پروہت؟ نہیں، اس نے انکساری سے جواب دیا۔ پرسوں رات پارٹی نہایت کامیاب اور پر لطف رہی، کیلاش نے تبصرہ کیا۔ ہفتے میں ایک دن کمپنی کے تمام سٹاف کو جمع کرنے کا طریقہ بہت عمدہ ہے۔ پال اچھا آدمی ہے۔ باس کا پورا نام آنند پال تھا۔ پروہت کمار نہ صرف اس کی بڑی عزت کرتا تھا بلکہ اس کا پورا نام بڑے احترام سے لیتا تھا۔ لوگوں کو اکٹھا کرنے کی روایت آنند پال نے ہی ڈالی تھی۔ وہ اس کمپنی کا چیئرمین تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ کیلاش اس کا پورا نام لے لیکن وہ اس طرف کوئی توجہ نہیں دیتا تھا۔ عورتوں کا رویہ بڑا عجیب و غریب اور حیرت انگیز تھا۔ کیلاش نے ناگواری سے کہا۔ وہ اس طرح گھل مل کر باتیں کر رہی تھیں جیسے برسوں سے بچھڑی ہوئی ہوں۔ ہاں، پروہت کمار نے تائید کی انداز میں سر ہلایا۔ اور ہاں، ایک بات نوٹ کرنے والی یہ تھی کہ ساری عورتیں خوبصورت تھیں۔ مثال کے طور پر اگروال کی بیوی، کیا نام ہے اس کا؟ نندا، مسٹر نندا اگروال۔ نندا کو فلمی اداکارہ ہونا چاہیے تھا۔ وہ بڑی بولڈ لگ رہی تھی اور بھی کئی عورتیں نہ صرف خوبصورت بلکہ ہر لحاظ سے بولڈ بھی تھیں۔ مادھوری بھی کسی سے کم نہیں تھی۔ پروہت کمار کے ذہن کو ایک زبردست جھٹکا سا لگا کہ کیلاش نندا اگروال کی بیوی کو ایک خوبصورت فلمی اداکارہ کی طرح تصور کرتا ہے، مگر اس کا نام بھول گیا، لیکن اسے مادھوری کا نام اچھی طرح یاد ہے اور وہ اسے بڑی روانی اور بے تکلفی سے یاد کر رہا ہے جیسے وہ اس کی محبوبہ رہی ہو۔ میں نے بھی محسوس کیا ہے، پروہت کمار نے کہا۔ یہ کہنے سے پہلے اس کے ذہن نے اسے تنبیہ کی تھی اور یہ جملہ کہنے سے روکنا چاہتا تھا اور اسے اس کی بے وقوفی کا احساس دلایا تھا، لیکن تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ تم نے کیا محسوس کیا تھا؟ یہی کہ تم میری حسین بیوی میں کشش محسوس کر رہے۔ کیلاش میز پر اس طرح سیدھا محسوس ہو گیا جیسے کوئی موٹا بلا سوتے سوتے اچانک بیدار ہو گیا ہو اور اسے بھوک لگ رہی ہو اور شکار بھی نظر آ گیا ہو۔ اس وقت کیلاش کی آنکھوں میں ایک عجیب اور وحشیانہ چمک نظر آئی تھی۔ کچھ دیر کے لیے ہم یہ حقیقت نظر انداز کر دیتے ہیں کہ میں نے محض تمہارا دل رکھنے کے لیے مادھوری کا شمار خوبصورت عورتوں میں کر لیا تھا۔ آخر تم نے یہ کیسے اندازہ کر لیا کہ میں تمہاری بیوی میں کیسے کشش محسوس کرتا ہوں؟ کیا یہ تمہاری غلط فہمی نہیں؟ نہیں، میں نے تمہیں کلب میں صرف مادھوری سے دیر تک گفتگو کرتے دیکھا تھا، پروہت کمار نے جواب دیا۔ اچھا، مجھے اندازہ نہ تھا کہ میری نگرانی کی جا رہی ہے۔ کیلاش کے ہونٹوں پر تمسخرانہ مسکراہٹ الفابیر آئی۔ میں نے یہ تو نہیں کہا کہ میں تمہاری نگرانی کر رہا تھا۔ میں نے صرف یہ کہا کہ تمہیں صرف میری بیوی سے گفتگو کرتے دیکھا تھا جو دیر تک جاری رہی تھی۔ کیلاش بے اختیار مسکرا دیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم ایک حاسد شوہر ہو۔ میرا خیال تھا اکاؤنٹنٹ قسم کے لوگوں میں ہر قسم کے جذبات کا فقدان ہوتا ہے۔ ان کی زندگی محض ہندسوں سے تعبیر ہوتی ہے۔ خوف زدہ ہونے کے باوجود پروہت کمار کا غصہ بڑھتا گیا۔ اس کی آواز سانس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اس نے طیش میں آ کر کہا، میں ہر گز حاسد نہیں ہوں، اگر میں حاسد شوہر ہوتا تو شاید کلب ہی
میں تمہارے چہرے کا جغرافیہ یکسر بدلا ہوتا۔ اگر ایسی بات ہے تو تم اپنی بیوی کی نگرانی کیوں کر رہے تھے؟ کیا تم اپنی بیوی پر اعتماد نہیں کرتے؟ میں اس پر اندھا اعتماد کرتا ہوں۔ پھر تمہیں مجھ پر اعتماد نہیں ہوگا۔ کیلاش کی معنی خیز مسکراہٹ اور گہری ہو گئی۔ ہم دونوں ایک ہی کمپنی میں ملازمت کر رہے ہیں اور ایک بڑے خاندان کے دو افراد کی طرح ہے۔ کیا تم مادھوری کو میرے ساتھ محفوظ نہیں سمجھتے؟ روہت کمار نشست سے کھڑا ہو گیا اور سخت لہجے میں بولا، مسٹر کیلاش، میں تم پر اعتماد نہیں کرتا۔ غصے کی شدت سے اس کا چہرہ تمتما رہا تھا۔ لیکن مجھے مادھوری پر اعتماد ہے۔ اب تم مہربانی کر کے یہاں سے چلے جاؤ، مجھے کئی ضروری کام کرنے ہیں۔ کیلاش اپنی جگہ سے ہلا نہیں۔ روہت کمار کھڑا ہوا تھا۔ میز پر بیٹھنے کے باوجود کیلاش روہت کمار سے اونچا نظر آ رہا تھا۔ اس نے پستہ قد روہت کمار کو حقارت سے دیکھا۔ اس کے چہرے پر غصے کے ساتھ ساتھ خوف کی پرچھائیاں لرز ہی تھیں۔ کیلاش کی مسکراہٹ اور گہری ہو گئی۔ وہ اس چھوٹے آدمی کے جذباتی آبال سے بے حد لطف اندوز ہو رہا تھا۔ تو تم مجھ پر اعتماد کیوں نہیں کرتے؟ لیکن تمہیں اپنی بیوی پر اعتماد تو ہے نا؟ کیوں؟ بے شک، روہت کمار نے مضبوط لہجے میں کہا۔ اب اسے اپنی بے وقوفی کا احساس ہو رہا تھا۔ اسے یہ الفاظ ادا نہیں کرنا چاہیے تھے، لیکن اب وہ کہے ہوئے الفاظ واپس نہیں لے سکتا تھا۔ وہ یہ بھی نہیں بتا سکتا تھا کہ کلب سے واپسی کے بعد سے مادھوری کا طرز عمل بڑا عجیب ہو گیا ہے۔ وہ چپ چاپ اور کھوئی کھوئی سی نظر آتی ہے۔ اس نے اپنی بیوقوفی سے مادھوری کی طرف اس کی توجہ مبذول کرا دی تھی۔ کیلاش کسی شکاری کتے کی مانند تھا جو محض اپنے شکار کی بو سونگ کے اس کی تلاش میں نکل کھڑا ہوتا ہے۔ سے کیلاش کو روکنا چاہیے۔ اگر وہ مادھوری کے پیچھے لگ گیا تو نہ جانے۔ میں تم جیسے مردوں کی خصلت سے خوب واقف ہوں کیلاش، اس لیے تمہیں تنبیہ کر رہا ہوں کہ تم میری بیوی سے دور رہو۔ تو گویا تم مجھے دھمکی دے رہے ہو؟ تم؟ کیلاش نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، تم جو چاہے سمجھو، بس تم مادھوری کے قریب مت پھٹکنا۔ آخر اس نے وہ سب کچھ کہہ دیا جو اسے کہنا نہیں چاہیے تھا۔ آخر اس شخص میں ایسی کیا بات ہے جس سے وہ نفرت کرتا ہے؟ کیلاش کی مسکراہٹ پھیکی پڑ گئی، لیکن اس کے سکون میں کوئی فرق نہیں آیا۔ وہ کچھ دیر روہت کمار کو حقارت سے دیکھتا رہا، پھر اس نے کہا، تم سے بڑا احمق آج تک میری نظر سے نہیں گزرا۔ وہ اعتماد سے قدم اٹھاتا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا۔ روہت کمار اپنی نشست پر گر گیا۔ آہستہ آہستہ اس کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور اسے اپنی غلطی کے بھیانک نتائج کا احساس ہونے لگا۔ یہ سب کچھ اتنی تیزی سے پیش آیا تھا کہ اسے سوچنے سمجھنے کا موقع نہیں مل سکا تھا۔ کیلاش کی خصلت کو دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا تھا کہ روہت کمار کی یہ تنبیہ بھڑکتی آگ پر پٹرول چھڑکنے کا کام دے گی۔ وہ بہت کمینہ اور مغرور آدمی ہے۔ وہ اپنی تذلیل اور توہین کا بدلہ ضرور لے گا۔ جمعرات کی سے پر کارپوریشن کے چیئرمین نے ایک باہم میٹنگ بلائی تھی۔ متعلقہ لوگوں کو اس کی اطلاع ایک روز قبل دی جا چکی تھی۔ روہت کمار اور کیلاش کو بھی اس میں شریک ہونا تھا۔ مسٹر آنند پال وقت کے سخت پابند تھے، اس لیے تمام لوگ ٹھیک وقت پر اس کے کمرے میں جمع ہو گئے تھے، لیکن کیلاش غیر حاضر تھا۔ سب لوگ موجود ہیں؟ مسٹر آنند پال نے ایک تائرانہ نظر ڈالتے ہوئے دریافت کیا۔ کیلاش کی غیر حاضری کا کسی کو خیال اور احساس نہیں ہوا تھا، یا لوگ اس کی غیر حاضری کا احساس دلا کے کمپنی کے چیئرمین کی نظروں میں اس کو گرانا نہیں چاہتے تھے، اس لیے سب خاموش رہے۔ روہت کمار نے مسٹر آنند پال کی کیلاش کی غیر حاضری کی توجہ مبذول کرانا چاہی، لیکن دوسروں کو خاموش دیکھ کر اس کی ہمت بھی پست ہو گئی۔ کیلاش کہاں ہے؟ آخر آنند پال نے اس کی غیر حاضری کو محسوس کر لیا۔ معلوم نہیں، وہ کہاں ہے؟ سیلز مینیجر نے معاملہ رف دف کرنے کی کوشش کی۔ بس آتے ہی ہوں گے۔ کیا اسے میٹنگ میں شرکت کی ہدایت نہیں کی گئی تھی؟ جی ہاں سر، میں نے آج بھی اسے صبح یاد دہانی کرائی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ وہ یقیناً شریک ہوگا۔ میں پوچھتا ہوں کہ آخر کیلاش کہاں ہے؟ انہوں نے میز پر مکہ مارتے ہوئے پوچھا۔
इसी वक्त पुरोहित कुमार पर अचानक ये इंकिशाफ हुआ कि कैलाश इस वक्त कहाँ हो सकता है। वो उसकी तबीयत से अच्छी तरह वाकिफ था। इस कुमाश के लोग हर मामले में ड्रामाई अंदाज इख्तियार करते हैं। कैलाश उसे जिताना चाहता था कि उसने किस दिन, किस वक्त और कब इससे अपनी तौहीन व तजलील का इंतकाम लेना है। अब बात है मिस्टर पुरोहित कुमार, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? किसी ने पूछा। तमाम लोगों की नजरें इसके चेहरे पर मरकूज हो गईं। मैं थोड़ी देर पहले ठीक था, लेकिन का यक जाने क्या हो गया, तबीयत बिगड़ गई। उसने बताया। तुम घर चले जाओ, तुम्हें आराम की सख्त जरूरत है, मिस्टर आनंद पाल ने फिक्रमंदी से कहा। पर वह कुमार खामोशी से खड़ा हो गया और लड़खड़ाता हुआ दरवाजा खोल के बाहर निकल गया और राहदारी को उबूर करके अपने कमरे में आया और बेजान सा होकर कुर्सी पर गिर गया। इसकी सेक्रेटरी सरला देवी उसे हैरत से देखने लगी। उसका सर चकरा रहा था और हर चीज मुतहर्रिक लग रही थी। वो किसी ख्याल पर अपनी तवज्जो मरकूज नहीं कर पा रहा था। पहले कोई औरत अंदर आई, फिर कोई मर्द अंदर आए। किसी ने इसकी मदद करना चाही तो किसी ने डॉक्टर को बुलाने का मशवरा दिया। उसने इनकार कर दिया कि उसे किसी की मदद की कोई जरूरत नहीं, डॉक्टर की भी जरूरत नहीं है। वो चंद लम्हों के बाद खुद बखुद ठीक हो जाएगा। 3 बजे के करीब इसने अपने घर टेलीफोन किया। 3-4 बार मुसलसल घंटी बजी, मगर माधुरी ने रिसीवर नहीं अलिफाटे अलिफ, हालांकि घंटी बजते ही वो रिसीवर उठा लिया करती थी। इसे अपनी पुश्त पर बहुत सारी निगाहें नेज़ों की तरह महसूस हो रही थीं। उसने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया, फिर दफ्तर से निकल आया और सीधा घर जाने के बजाय एक करीबी बार में चला गया। उसने गाड़ी बार के बाहर ही छोड़ी और एक टैक्सी लेकर घर की तरफ रवाना हुआ। उसका अंदाजा सही था कि जब वो घर पहुंचेगा तो यकीनन 6 बज रहे होंगे। ये वक्त उसके घर पहुंचने का होता था। घर में घुसते ही उसे माधुरी की गुनगुनाहट सुनाई दी। वो बड़े तरंग और एक अजीब सी सरशारी में थी। उसने बड़े वालेहानापन और वारफ्तगी और जज्बाती अंदाज से स्वागत किया, जो हैरत की बात थी, जबकि वो इसका रस्मी अंदाज से स्वागत किया करती थी। जान, माधुरी ने कहा। मेरी सहेली निर्मला 3 बजे आ गई थी, इसलिए मैं रात का खाना तैयार न कर सकी। अब रात का खाना बाहर खाएंगे। उस वक्त वो इस टेलीफोन के बारे में सोचने लगा जो उसने 3 बजे किया था। कितनी देर 1 घंटी बजती रही थी। हफ्ते की रात हसब मामूल कंपनी के तमाम जिम्मेदार ओहदेदारान अपनी अपनी बीवियों के साथ सुनसीट क्लब में मौजूद थे। कैलाश इस वक्त मिस्टर आनंद पाल के साथ बुर्ज की मेज पर बैठा हुआ था। पुरोहित कुमार बहुत कम क्लब आता था, लेकिन इस रोजा से माधुरी के शदीद इसरार पर क्लब आना पड़ा था। माधुरी हाल में दाखिल होते ही अपनी 2 सहेलियों की तरफ बढ़ गई। वो एक कोने में खड़ी हुई बेतकल्लुफी से बातें कर रही थीं। पुरोहित कुमार काउंटर की तरफ चला गया। उसने अपने लिए व्हिस्की का ऑर्डर दिया और सामने वाली दीवार पर लगे हुए बड़े बड़े आईनों में माधुरी को देखने लगा। चंद लम्हों के बाद माधुरी सहेलियों को छोड़कर एक बगली दरवाजे में खस गई। ये औरतों का मेक अप रूम था। इस कमरे का एक दरवाजा बाहर गोल्फ कोर्स की तरफ खिलता था। माधुरी इस दरवाजे से क्लब की इमारत की तरफ निकल गई। अगर उसकी निगाहें आईने पर जिमी हुई ना हो तो वो माधुरी को बाहर जाते हरगिज नहीं देख सकता था। सावरुज गुरूब हो चुका था। बाहर हिमालय की सर्द खुश्क हवाएं चल रही थीं। माधुरी के गुदास बदन पर मौसम के मुताबिक लिबास नहीं था। पुरोहित कुमार ने आईने में कैलाश को देखा। वो मिस्टर आनंद पाल और अग्रवाल की बीवी के साथ बुर्ज खेल रहा था। उसने फौरन खेल से हाथ नहीं खींचा। जब कुछ देर बाद इसकी हैसियत डमी जैसी रह गई तो वो माजरत करके अलिफाटे खड़ा हुआ, फिर वो भी इस रास्ते से बाहर गया और 2-3 मिनट बाहर रहकर दोबारा खेल में शामिल हो गया, जबकि माधुरी अब तक वापस नहीं आई थी। पुरोहित कुमार का गुस्सा आसमान पर पहुंच गया था। वो बेवकूफ औरत इस मर्द की चंद लम्हों की कुर्बत के लिए बाहर खड़ी ठिठर रही थी। वहां उसके बैठने के लिए एक कुर्सी भी नहीं थी। ये कम्बिना माधुरी को किस कदर जलील कर रहा था और वो बेवकूफ उसकी उंगलियों पर नाच रही थी। उसका गिलास अभी आधा हुआ था। वो गिलास हाथ में थामे आनंद पाल की मेज की तरफ बढ़ा।
कैलाश इस वक्त उनके साथ बुर्ज खेल रहा था। कई जानने वालों ने इसे अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश की, लेकिन वो उन्हें नजरअंदाज करता हुआ आनंद पाल की मेज की तरफ बढ़ता रहा। हेलो मिस्टर पुरोहित कुमार, आओ बैठो। आनंद पाल ने खुश इखलाकी से मुस्कुराते हुए इसे करीब कुर्सी पर बैठने की दावत दी, लेकिन इसकी निगाहें कैलाश पर जिमी हुई थीं। कैलाश ने इसका गैरमामूली रवैया महसूस करके ताश के पते मेज पर रख दिए और उलझी हुई नजरों से इसकी तरफ देखने लगा। अचानक पुरोहित कुमार ने गिलास में बची हुई शराब कैलाश के चेहरे पर फेंक दी। पूरे हाल में गहरा सुकूत तारी हो गया। हर कोई भौचक्का सा हो गया। हर शख्स उसको देख रहा था। आप होश में नहीं हैं? आनंद पाल ने नर्वस होके कहा। सर, मैं पूरी तरह होश व हवास में हूं। कोई शख्स उनके सर पर पानी डाल के उन्हें होश में लाए। आनंद पाल ने ऊंची आवाज में कहा। इनकी आवाज मुर्तइश थी। किसी ने अपनी जगह से हरकत नहीं की। पुरोहित कुमार का चेहरा कहर व गजब का मुजस्समा बना हुआ था। किसी को इसके करीब जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। वो सब अपनी अपनी जगह बुत बने हुए थे। अगर किसी ने यह हरकत की तो उसे मुझसे लड़ना पड़ेगा। वो गिर जा। लेकिन क्यों? आनंद पाल ने बेबसी से दरियाफ्त किया। आप उसकी वजह जानते हैं कि ये कमीना शख्स हर आधे घंटे के बाद यहां से उठकर मेरी बीवी से मिलने बाहर जाता है। वो बाहर गोल्फ कोर्स में खड़ी है। सबको मालूम है और हर शख्स जानता कि पिछली जुमेरात को वो मीटिंग शरीक नहीं हुआ था। इस दिन ये मेरी बीवी से मेरे घर में मोहब्बत के अहदो पैमान कर रहा था। तुम पागल हो गए हो पुरोहित कुमार। तुम्हें खुद मालूम नहीं तुम क्या कह रहे हो। बेहतर है यहां से चले जाओ, वरना मुझे भी गुस्सा आ सकता है। इस इल्जाम पर पहली बार कैलाश ने जबान खोली। पुरोहित कुमार ने खाली गिलास बड़ी एहतियात से मेज पर रखा, फिर बड़ी फुर्ती से इसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा। थप्पड़ की आवाज गोली की तरह हाल में गूंज गई। आया गुस्सा? खड़े हो जाओ, मैं तुमसे लड़ना चाहता हूं। कैलाश कोई जवाब देने से पहले झिझका। इसने पहले आनंद पाल की तरफ देखा। वो कोई हतमी फैसला नहीं कर पा रहा था। हैन, तुमसे नहीं लड़ूंगा पुरोहित, उसने फैसला कुन अंदाज से कहा। तुम इस वक्त होश में नहीं हो। तुमने इस वक्त बहुत ज्यादा शराब पी रखी है। आनंद पाल ने उसे फिर एक मर्तबा समझाया। होश में एओ मिस्टर पुरोहित कुमार। खामोश। पुरोहित कुमार हज़ियानी अंदाज में चलाया। इसकी नजरें अब भी कैलाश पर जिमी हुई थीं। उसने आनंद पाल उसे कहा, अब बीच में दखल मत दें मिस्टर पुरोहित कुमार, मैं तुम्हें इसी वक्त मुलाजमत से निकालता हूं। आनंद पाल की आवाज कांप रही थी। ठीक है, मुझे कोई एतराज नहीं, उसने आनंद पाल की तरफ देखे बगैर कहा। कैलाश अपनी नशिस्त से खड़ा हो गया। कैलाश को देखने के लिए उसे अपना चेहरा ऊपर उठाना पड़ा, लेकिन वो अब भी अपनी जगह दिलेरी से सीना ताने खड़ा था। दफ हो जाओ चौहे, कैलाश ने नफरत भरी आवाज में कहा। चला जा यहां से, मुझे तुझ पर तरस आता है, वरना एक ग्योनसा तेरी खोपड़ी के टुकड़े कर देगा। पुरोहित कुमार ने अपने अंदर एक अजीब जज्बाती तूफान उठता महसूस किया। ये तजर्बा इसके लिए नया था। ये मिसाली जुर्रत और हौसले का जज्बा जो उसका वजूद पत्थर की तरह ठोस बना रहा था। उसने अपनी रगों में खुद एतमादी की नई लहर महसूस की। कैलाश, तुम्हें हर कीमत पर मुझसे लड़ना होगा, पुरोहित कुमार ने गुर्राते हुए कहा। तुम जिंदा रहोगे आमे। जुमला मुकम्मल करने से पहले ही इसने पूरी कुव्वत से कैलाश के मुंह की तरफ ग्योनसा घुमाया। इस घूंसे के पीछे नफरत, गुस्से और जोश की भरपूर कुव्वत मौजूद थी, लेकिन यह कुव्वत इसकी जिस्मानी कुव्वत से कम थी। कैलाश ने किसी माहिर बॉक्सर की तरह इसका ग्योनसा अपने हाथ पर रोका और उस पर जवाबी हमला किया। उसने कैलाश का ग्योनसा अपनी तरफ आते देखा, लेकिन इसे मुखालिफ का ग्योनसा रोकना नहीं आता था। उसे अपने जहन में बिजली कौंधती महसूस हुई। आंखों के सामने नीले पीले शरारे अलिफाड़ती नजर आए। दूसरे ही लम्हे इसका जहन तारीकी में डूबने लगा। जब पुरोहित कुमार को होश आया तो उसने खुद को अपनी ख्वाबगाह में पाया। ख्वाबगाह की रोशनी गिल थी। इसके जबड़ों में शदीद टीसें उठ रही थीं।
ہر ٹیس پر اس کا پورا جسم ہل جاتا تھا۔ اس نے اندھیرے میں اپنے چہرے پر انگلیاں پھیریں۔ نچلا حصہ سوجا ہوا تھا۔ اس نے دانتوں کے بارے میں سوچا لیکن وہ اس طرف سے اپنا اطمینان نہیں کر سکتا تھا کیونکہ اس کی انگلی کا ہلکا لمس ٹیس کی شدت میں اضافہ کر دیتا تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے خاموشی سے بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ اس کا جسم ساکت تھا، صرف ذہن بیدار تھا اور سارے جسم میں درد کی شدید لہر دوڑتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ تم احمق ہو، پاگل ہو، تم دنیا کے سب سے بڑے بے وقوف ہو۔ اگر تم میں ذرا سی بھی عقل ہوتی تو حالات سے سمجھوتا کر سکتے تھے۔ آخر دنیا میں دوسرے مرد بھی تو ہیں۔ دوسروں کی بیویاں بے وفا ہوتی ہیں لیکن وہ تمہاری طرح گدھے نہیں ہوتے ہیں۔ وہ نوکری سے نکالے نہیں جاتے۔ وہ خود کو اور بیویوں کو تماشا نہیں بناتے۔ مادھوری خواب گاہ میں داخل ہو کر تیز لہجے میں بولی۔ ہاں، پروہت کمار نے دل ہی دل میں اعتراف کیا۔ دوسرے مرد بھی حالات سے سمجھوتا کر لیتے ہیں، کاش میں بھی سمجھوتا کر لیتا۔ تم خود نہ صرف برباد ہوئے بلکہ مجھے بھی برباد کر دیا۔ مادھوری برافروختہ ہو کر بولی۔ کیلاش نے مجھے بعد میں سب کچھ بتا دیا۔ ہر طرف اس کا چرچا ہے، بالکل تمہاری وجہ سے۔ شاید تمہارا یہی مقصد تھا۔ تم اسے مجھ سے داور رکھنا چاہتے تھے لیکن تم اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکو گے پروہت۔ میں جا رہی ہوں۔ مادھوری چلی گئی۔ وہ اسے الوداع بھی نہ کہہ سکا۔ وہ اس کے پرشکو سراپا کو حسرت سے دیکھتا رہا۔ کلب میں جتنی بھی عورتیں آتی تھیں ان میں ایک بھی اس کی ثانی نہیں تھی، اس لیے تو کیلاش نے اس طرف متوجہ ہو کر تعلقات استوار کر لیے تھے۔ اسے مادھوری کو کھو دینے کا کوئی ڈاکے صدمہ اور پچھتاوا اس لیے نہیں ہوا کہ وہ کیلاش کی زندگی سے بھی نکل گئی تھی۔ کیلاش کو اور بھی حسین صورت مل سکتی تھی لیکن مادھوری جیسی نہیں۔ 2 ہفتے بعد جب وہ ہفتے کی رات کلب میں داخل ہوا تو اس کی آمد غیر متوقع تھی، جو کوئی بھی محسوس نہ کر سکا۔ وہ بڑی خاموشی سے اندر داخل ہوا تھا۔ کوئی بھی اس کی طرف متوجہ نہ تھا۔ کیلاش کاؤنٹر پر اگروال بوڑے کی نوجوان بیوی نندا کے ساتھ بیٹھا تھا جو نہایت حسین تھی۔ وہ خاموشی سے کیلاش کے قریب جا کھڑا ہوا۔ کیلاش اسے دیکھتے ہی کھڑا ہو گیا اور اس کا چہرہ سفید پڑتا چلا گیا۔ ہیلو پروہت، اس نے رسمی انداز سے کہا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اب تم اس کلب کے ممبر نہیں رہے۔ میں تمہارا مہمان ہوں، پروہت کمار نے بڑے اطمینان سے جواب دیا۔ لوگ غیر محسوس انداز سے ان کے گرد جمع ہو رہے تھے۔ کیلاش کچھ سہما ہوا سا نظر آیا تھا۔ وہ شاید اندر ہی اندر خوف زدہ سا تھا۔ ٹھیک ہے پروہت، تم میرے بھائی ہو، اس نے زبردستی ہنسنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ بیٹھو، کیا پینا پسند کرو گے؟ کیلاش، تم میرے لیے کچھ منگوانے کی کوشش مت کرنا۔ اگر تم نے شراب منگوائی تو میں دوبارہ تمہارے منہ پر پھینک دوں گا۔ کیلاش نے نروس ہوتے چاروں طرف کھڑے ہوئے لوگوں کی طرف دیکھا، پھر اطمینان سے پوچھا۔ پھر تم کیا چاہتے ہو؟ میں تم سے لڑنا چاہتا ہوں۔ تمہاری یہ خواہش گزشتہ ہفتے پوری کر دی تھی۔ تم میرا ایک گیونسا برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ کیا اتنا سبق کافی نہیں ہے؟ نہیں، میں نے پہلے بھی تم سے کہا تھا کیلاش، ہم دونوں میں سے کوئی ایک زندہ رہے گا۔ تم پاگل ہو؟ کیلاش نے مجمع کو مخاطب کیا۔ یہ پاگل ہے؟ کیلاش، ہو سکتا ہے کہ تمہارا خیال درست ہو۔ مادھوری مجھے چھوڑ کے چلی گئی ہے۔ تمہیں نہیں معلوم کہ میں اس سے کتنی محبت کرتا تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے شدید محبت کرتے تھے۔ ہم دونوں کی زندگی بڑے سکون اور خوابناک گزر رہی تھی جسے تم نے برباد کر دیا۔ بہت کم بیویاں اپنے شوہروں سے ایسی جذباتی محبت کرتی ہیں۔ کیلاش نے مسکرانے کی کوشش کی۔ مجھے یہ سوان کر بہت ہی افسوس ہوا پروہت۔ یقین کرو وہ میرے پاس نہیں آئے۔ اس بات کا تو مجھے دکھ ہے، پروہت کمار نے کہا۔ اگر تم اس سے شادی کر لیتے تو مجھے کوئی شکایت نہ ہوتی، لیکن تم میں اتنی شائستگی کہا کہ جب وہ مجھے چھوڑ رہی تھی تو تم کم از کم اسے اپنا لیتے۔ کم از کم وہ سکھی تو رہتی۔ نہ جانے اب وہ کہاں بھٹک رہی ہوگی۔ کسی کو نہیں معلوم کہ وہ کہاں گئی۔
نہ معلوم وہ کیا کر بیٹھے۔ پروہت، مجھے بے حد افسوس ہے، کیلاش نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ اس سے متاثر نظر آ رہا تھا۔ خالی افسوس کے اظہار سے کچھ نہیں ہوگا۔ تم دو زندگیاں تباہ کر کے اپنی جان چھڑا نہیں سکتے۔ تم نے اور بھی زندگیاں تباہ کی ہیں۔ تم تو اگروال کا گھر بھی تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہو۔ بہرحال تمہیں مجھ سے لڑنا ہی ہوگا کیلاش۔ کیلاش کا چہرہ زرد پڑنے لگا۔ اسے ایسا لگا جیسے پروہت کمار نے اسے اور نندا کو بے لباس کر دیا ہو۔ پروہت کمار نے جو ان دونوں کے بارے میں بتایا تھا وہ غلط نہیں تھا۔ اس نے ارد گرد اس طرح سے نظر ڈالی جیسے کسی مددگار کی تلاش میں ہو۔ میں اب تم سے کسی قیمت پر نہیں لڑوں گا، کیلاش نے بڑے مضبوط لہجے میں کہا۔ کاش میں نے تمہیں گیونسا نہ مارا ہوتا جس کا مجھے اب تک افسوس ہے۔ اب دوسری دفعہ تم سے مقابلہ ہوگا تو وہ قتل ہوگا۔ میں تمہیں قتل کرنا نہیں چاہتا۔ میں جسامت میں تم سے دگنا ہوں۔ ہماری لڑائی کسی طرح مناسب نہیں ہوگی۔ کوئی مقابلہ نہیں ہے میرا اور تمہارا۔ پروہت کمار نے سنجیدگی سے اس بات میں سر ہلایا۔ درست کہا، واقعی ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ پھر یہ خیال دل سے نکال دو پروہت۔ بھول جاؤ سب کچھ۔ میں تم سے لڑ نہیں سکتا، لیکن لڑنے اور مقابلہ کرنے کے دوسرے طریقے بھی تو ہیں جن میں جسمانی قوت کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے۔ کیلاش نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا، اچانک اس کا چہرہ زرد پڑنے لگا۔ اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ اسے پروہت کمار کی بات کی تہ میں پہنچنے کے لیے ذرا دیر لگ گئی تھی۔ اس کی آنکھوں سے خوف جھلکنے لگا۔ تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ اس نے تھوک نگلتے ہوئے پوچھا۔ ہم لڑنے کے لیے کوئی ہتھیار استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ ہتھیار ایسے ہوتے ہیں جن کے استعمال کے لیے جسمانی قوت تنتوش کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ میں ہتھیاروں کا انتخاب بھی تم پر چھوڑتا ہوں۔ تمہاری مراد ڈوئل سے، جو یورپ امریکہ میں لڑی جاتی ہے، جس میں دو حریف کسی چیز کے حصول کے لیے آپس میں مقابلہ۔ ہاں پر پروہت کمار نے اسے بات پوری کرنے دی۔ اف پروہت، تم پاگل ہو گئے۔ اب وہاں بھی کون ڈوئل لڑتا ہے؟ اس کے علاوہ یہ غیر قانونی بھی ہے۔ ایک شادی شدہ عورت کی عزت کو داغدار کرنا بھی تو غیر قانونی ہے۔ ہوگا، مگر میں تمہیں قتل کرنا نہیں چاہتا۔ ہاں بھلا تم مجھے قتل کرنا کیوں چاہو گے؟ تم تو صرف میرا گھر تباہ کرنا چاہتے تھے، میری زندگی برباد کرنا چاہتے تھے، جو تم نے کر دی۔ نہیں، یہ میرا ارادہ ہرگز نہیں تھا۔ تمہار ارادہ نہیں تھا، لیکن تم نے یہ کیا۔ اب تمہیں اس کے نتائج بھی بھگتنا چاہیے۔ اس نے کیلاش کے مانا پر تھپڑ جڑ دیا۔ کیلاش کا چہرہ سرخ ہونے لگا۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اس نے کاؤنٹر کا کنارہ پکڑ لیا اور خود پر قابو پانے کی کوشش کرنے لگا۔ لے جاؤ اسے یہاں سے، لے جاؤ، ورنہ میں اسے جان سے مار دوں گا، کیلاش چیخنے لگا۔ کلب کے ملازموں نے فوراً آگے بڑھ کر پروہت کمار کو قابو میں کر لیا اور گھسیٹتے ہوئے باہر لے گئے۔ میں مسٹر کیلاش سے بات کرنا چاہتا ہوں، پروہت کمار نے کہا اور ٹیلی فون کا ریسیور کان سے لگائے کیلاش کی آمد کا انتظار کرنے لگا۔ وہ بہت پرسکون نظر آیا تھا۔ ہیلو، میں کیلاش بول رہا ہوں۔ دوسری طرف سے آواز آئے، میں پروہت کمار ہوں۔ پہچان گئے؟ دوسری طرف سے خاموشی چھا گئی، جیسے وہ سوچ رہا ہو کہ ٹیلی فون بند کر بڑھئے گفتگو جاری رکھے۔ تم اس وقت ایک تقریب میں شریک ہو کیلاش؟ اس نے کہا۔ ہاں، میں ایک تقریب میں شریک ہوں۔ کیا تم اس وقت میرے ہاں آنا پسند کرو گے؟ اس لیے ہندوستانی ڈوئل لڑنے کے لیے؟ سنو پروہت، پہلے میری بات سوان لو۔ تو گویا تم یہ نہیں چاہتے کہ تمہارے مہمانوں کو تمہارے بزدل ہونے کا علم ہو۔ سنو، اگر تم لڑنے سے انکار کرتے رہو گے تو دو ایک روز شہر کے بچے کی زبان پر تمہاری بزدلی کے چرچے ہوں گے۔ دوسری طرف ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔ چند لمحوں بعد کیلاش کی تھکی آواز سنائی دی۔ آخر تم کیا چاہتے ہو؟ میں تم سے لڑنا چاہتا ہوں بس۔ ہتھیاروں کا فیصلہ بھی تمہیں کرنا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے،
तुम ने मुझे मजबूर कर दिया है। अब मेरे सामने इसके सिवा कोई रास्ता नहीं रहा कि मैं वाकई तुमसे मुकाबला करूं। ठीक है, ये बताओ कि तुम कौन सा हथियार पसंद करते हो, किस जगह मुझसे मुकाबला करना चाहते हो। रोहित कुमार को हथियार के बारे में कोई तजुर्बा नहीं था और न ही मालूमात थीं। इसके इल्म में था कि कैलाश को शिकार शौक था। वो 2 बरस एक राइफल क्लब में उसका मेंबर रहा था और निशाना लेने में माहिर था। इसकी ऐन तवक्को के मुताबिक कैलाश ने रिवॉल्वर का इंतखाब किया और रोहित कुमार को अपने फ्लैट की इमारत की छत पर आने की दावत दी। वो 9वीं मंजिल के एक फ्लैट में रहता था। रोहित कुमार ने जब 2 बद्दू मुकाबले के लिए जगह का नाम सुना तो फौरन इसका मतलब समझ गया। कैलाश की सोच इसके लिए खुली किताब की मानिंद थी। कैलाश ने मुकाबले के लिए अपने फ्लैट की छत का इंतखाब किया था। इसे गालिबन अपनी जीत का यकीन था ताकि पुलिस को बयान दे सके कि रोहित कुमारा से कत्ल करने के इरादे से इसके फ्लैट पर आया था। इसने अपने दिफा में इसको कत्ल कर दिया। रात 11 बजे जब रोहित कुमार ने दरवाज़ा खोलकर छत पर कदम रखा तो उसके दिल में खौफ का शायबा तक ना था। आखिर वो मौत से क्यों डरता? मौत से वो लोग डरते हैं जिन्हें किसी अजीज चीज के छन जाने का अंदेशा होता है या कोई चीज हासिल करने की आरजू होती है। होने के लिए इसके पास कुछ न था और न पाने की कोई आरजू थी। वो मुकाबले के नताइज से बेपरवाह था। हार जीत और जिंदगी की इसके नज़दीक कोई अहमियत नहीं थी। हाँ, कैलाश अलबत्ता मुकाबले के नताइज से फिक्रमंद था। इसके सामने ताबनाक मुस्तकबिल और खूबसूरत औरतें थीं। जीत पर तारीकी थी। ऊपर तारों भरा आसमान किसी शामियाने की तरह नजर आता था और हर तरफ में गहरा सुकूत तारी था। उसने गौर से नजरें दौड़ाईं और तारीक गोशों में झांकने की कोशिश की, लेकिन इसे कैलाश कहीं नजर न आया। कहीं कैलाश ने आखिर वक्त में अपना इरादा तो तब्दील नहीं कर दिया। वो एहतियात से कदम अलिफाटता हुआ छत के बीचों बीच आकर रुक गया। वहीं उन्हें दूबदू मुकाबले के अलिफासूलों के मुताबिक आखिरी बार मुसाफहा करके एक दूसरे की पुश्त से पुश्त मिला के और अपने अपने रिवॉल्वर फिजा में बुलंद करके मुखालिफ समतों में 10-10 कदम आगे बढ़ना था। आखिरी कदम रखते ही फुर्ती से घूम के एक दूसरे पर गोली चिल्लाना थी। रोहित कुमार ने कान लगाकर आहट लेने की कोशिश की। 9वीं मंजिल के नीचे सड़क पर ट्रैफिक की धीमी आवाजें सानाई दें। छत पर हवाओं की सरसराहट थी। उसने गैर यकीनी अंदाज में कलाई की घड़ी आंखों के करीब ला के वक्त देखा। 11:02 हो रहे थे। ठीक इस वक्त एक जबरदस्त झटके ने इसके कदम उखाड़ दिए। गोली उसके दाहिने कंधे पर लगी थी, दूसरी गोली उसकी पसलियों में और तीसरी इसके सर से गुजर गई, क्योंकि इस वक्त वो फर्श पर गिर रहा था। कैलाश का निशाना बहुत अच्छा था। इतनी तारीकी और इतने फासले के बावजूद उसकी दोनों गोलियां खता नहीं गईं। वो लिफ्ट की छत पर आहनी पिंजरे के अंदर बैठा गोलियां चला रहा था। रोहित कुमार का जहन तारीकियों में डूबता चला गया। हर तरफ तारीकी थी। उसने गर्दन अलिफाटे कर कैलाश की तरफ देखने कोशिश की, फिर उसके लबों पर एक आसूदा मुस्कुराहट फैली और आत्मा निकल जाने के बाद फातिहाना अंदाज में इसके होंठों पर मुंजमद हो गए। वो मुझे कत्ल करने आया था, इंस्पेक्टर प्रकाश। वो इंस्पेक्टर से मुखातिब था। इंस्पेक्टर छत पर रोहित कुमार की लाश के करीब अकड़ों बैठा था। एक ताकतवर टार्च की रोशनी में उसकी जेबों की तलाशी ले रहा था। उसने मुझे रिवॉल्वर दाल खाकर छत पर आने का हुक्म दिया। वो मुझे छत से धक्का देकर हलाक करना चाहता था। उसने कई बार दर्जनों लोगों की मौजूदगी में मुझे कत्ल की धमकियां दी थीं, इसलिए मैं हर वक्त अपने पास रिवॉल्वर रखने लगा। आज खुशकिस्मती से रिवॉल्वर मेरी जेब में था। मुझे मजबूरना महज अपनी जान बचाने के लिए इस पर गोली चिल्लाना पड़ी। अब किसी से भी पूछ लें। बीवी के चले जाने की वजह से इसका ज़हनी तवाज़ुन खराब हो गया था। वो बिल्कुल पागल हो गया था। आखिर तुम क्या कहना चाहते हो मिस्टर? इंस्पेक्टर ने इसकी बात काटते हुए करख्त लहजे में कहा। ये कमजोर सा आदमी, तुमने उसे गोलियों से छलनी कर दिया। इसके पास रिवॉल्वर तो दरकनार चाकू तक नहीं है। ये सुनकर कैलाश सन्नाटे में आ गया। वो रोहित कुमार के लगाए हुए फंदे में फंस चुका था।